अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नीलम असलम। नूर मुकद्दम केस के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट्स आप तक पहुँचाऊँगी। इससे पहले कि मैं जाफ़र फैमिली की जो अजीब व गरीब फरमाइशें हैं वो आप तक पहुँचाऊँ, यूएस एम्बेसी क्या कर रही है वो सबसे पहले आपके सामने रखती हूँ। अपने कंट्री में कैदियों के साथ कैसा बर्ताव किया जाता है, उनके लिए किस तरह से क्यूबा में एक स्पेशलाइज्ड जेल बनाई गई थी, उससे आप सब वाकिफ़ हैं। लेकिन हमारे मुल्क में एक इंसान जो कि दहशतगर्द है, जिसने दहशत फैलाई पूरे पाकिस्तान में, एक इतना हीनियस क्राइम किया और पूरी फैमिली उसकी इन्वॉल्व्ड है, और उसके बाद उसको कोई शर्मिंदगी भी नहीं है, बेहिसी भी नहीं है, और अब तक काफ़ी एविडेंस उसके ख़िलाफ़ इकट्ठा हो चुका है, जिससे साफ साफ ये ज़ाहिर हो रहा है कि वो मुजरिम है। लेकिन यूएस एम्बेसी वो बहुत नाइस है, उनको यहाँ पर ह्यूमन राइट्स याद आ गए हैं। वो कैसे याद आया मैं आपको बताती हूँ। उन्होंने मुलजिम ज़ाहिर जाफ़र के लिए परफ्यूम्स भेजे, उसकी जो पसंदीदा किताबें हैं वो भेजी हैं, शैम्पू पैक भेजा है, और जेल इंतज़ामिया की हमें थोड़ी सी तारीफ़ करनी पड़ेगी कि उन्होंने ये सब कुछ लेने से और ज़ाहिर जाफ़र तक पहुंचाने से इनकार कर दिया, और उन्होंने एक ख़त भी लिखा है यूएस एम्बेसी को कि हम बराह रास्त आपकी जानिब से ये जो तोहफ़े तहाइफ़ का सिलसिला शुरू हो गया है ये एक्सेप्ट नहीं कर सकते, ज़ाहिर जाफ़र तक नहीं पहुंचा सकते। अगर आपने कोई भी चीज़ पहुंचानी है तो आपको वज़ारत दाखिला को ख़त लिखना पड़ेगा। तो जेल इंतज़ामिया ने ये जो अपनी ज़िम्मेदारी निभाई है इसमें उनकी तारीफ़ भी बनती है, और साथ साथ यूएस एम्बेसी से भी एक वाज़े और बड़ा क्लियर कट लाउड एंड क्लियर सवाल बनता है कि क्या अपने मुल्क में जो आपके कैदी होते हैं, क्या आप उनके साथ भी जो इस तरह के जराइम में मुलविस होते हैं ऐसा ही बर्ताव रखते हैं। हमारी जो बेटी है, क्या उसका खून इतना सस्ता है कि आपको मैटर ही नहीं कर रहा, और आप इस तरह के ख़तरनाक मुजरिम को इस तरह के तोहफ़े तहाइफ़ भेज रहे हैं। मेरा ख़्याल से इस पे हम पाकिस्तानियों को आवाज़ उठानी चाहिए, और जो यूएस में पाकिस्तानी हैं उनको भी आवाज़ उठानी चाहिए। और मैं कोई लीगल एक्सपर्ट नहीं हूँ, मुझे प्लीज़ आप मेरी नॉलेज में कमेंट्स में इजाफ़ा भी कीजिएगा कि कितने इससे पहले जो मुजरिमान हैं उनको इस तरह के तोहफ़े तहाइफ़ यूएस एम्बेसी की जानिब से पहुँचाए गए हैं, और वो भी ऐसा मुजरिम जिसकी वजह से जो पाकिस्तान का दारुल हुकूमत है इस्लामाबाद, उसमें खौफ व हरास फैल गया, जिसकी वजह से लोग जो हैं वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बातें करना शुरू हो गए। उस मुजरिम को जिसने पाकिस्तान का जो नाम है मैं कह सकती हूँ उसको ख़राब करने की कोशिश की, लेकिन अच्छी बात है कि वो एक अमरीकी शहरी है, और अब ये बात खुलकर सामने आ गई है जिस तरह से यूएस एम्बेसी उसको सपोर्ट कर रही है। अब कोई स्टेटमेंट यकीनन आएगी कि ये तो हमारी यूजुअल प्रैक्टिस है, नॉर्मल प्रैक्टिस है, लेकिन अगर ये आपकी नॉर्मल प्रैक्टिस भी है तो फिर भी क्वेश्चनेबल है कि आप इस तरह के ख़तरनाक मुजरिमान को ये चीज़ें भेज रहे हैं जहाँ पर जेल में उसको उसके टेक केयर की जा रही है कि उसके पास कोई ऐसी चीज़ ना आ जाए जिससे वो अपनी या किसी की जान के लिए ख़तरा बन सके। आप उसको इस तरह की परफ्यूम्स वगैरह की चीज़ें भेज रहे हैं, तो ये बिल्कुल क्वेश्चनेबल है। और आप जो किताबें उसको भेज रहे हैं, आपको लगता है कि कोई किताबों का उस पर असर हुआ है ज़िंदगी में, और पहले भी उसने बहुत सारी किताबें पढ़ रखी थी और उसके बाद भी उसने ये हरकतें की है। एनीवे, आई थिंक इसके ऊपर क्वेश्चन होना चाहिए। बड़ी सीरियस नोयत की हरकत यूएस एम्बेसी की जानिब से सामने आई है। उसके बाद मैं आगे चलती हूँ, इनकी जो अजीबो गरीब फरमाइशें हैं वो आपको बताती हूँ कि कल ज़ाहिर जाफ़र ने भी कहा कि मेरे जो सेल है उसकी हालत ठीक नहीं है, और मुझे फ़ैमिली तक रसाई नहीं दी जाती, वकील तक रसाई नहीं दी जाती। फिर ज़ाकिर जाफ़र साहब हैं, उन्होंने भी कहा कि मेरा जो है मुझे रसाई नहीं दी जा रही, मुझे फ़ोन नहीं दिया जा रहा। मुझे ये समझ नहीं आती कि इनको अभी तक भी ये समझ नहीं आ रही कि ये लोग जेल में हैं। ये लोग अभी भी समझ रहे हैं कि ये किसी 5 स्टार होटल में हैं और वेकेशन के लिए आए हैं, कुछ दिनों बाद छूट जाएंगे, क्योंकि इनको पता है पैसा बहुत है। इनको या तो पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ पे यकीन नहीं है, कोई सीरियस किस्म का डाउट इनके जहन में ज़रूर है, जो कि अदलिया ही अब दूर कर सकती है, पाकिस्तान की गवर्नमेंट ही दूर कर सकती है, हम तो सिर्फ आवाज़ ही उठा सकते हैं। तो अभी भी इनको कोई जो है शर्मिंदगी नहीं है, और इनको जो सहूलियात हैं वो चाहिए। फिर एक और चीज़ जो नोटिस की जा रही है हर पेशी पे कि तमाम जो मुलज़िमान हैं उनको हथकड़ियाँ लगी होती हैं, लेकिन मुलज़िमा इस्मत को कोई हथकड़ी नहीं लगी होती। अब वो भी जुर्म में उतनी ही शरीक हैं जितना मुलज़िम ज़ाकिर जाफ़र, तो आई थिंक उनको भी हथकड़ी लगनी चाहिए। और अगर ख़वातीन के लिए कोई और उसूल रखा गया है तो कोई लीगल एक्सपर्ट अगर मेरे व्यूअर्स में से हैं तो वो मुझे भी इस बारे में ज़रूर गाइड करें, ताकि मैं अपने व्यूअर्स तक भी ये बात पहुंचा सकूं। क्योंकि हम लोगों को ये बड़ी चीज़ स्ट्रेंज लग रही है कि वो सोशल मीडिया पे आवाज़ उठा रही हैं,
کے خلاف آواز اٹھا رہی ہیں، ان کے اپنے نخرے ہیں، ان کے اپنے ایٹیٹیوڈ ان کا 7ویں آسمان پر پہنچا ہوا ہے، اور میڈیا کے نمائندے ان کو برے لگتے ہیں، پرائیویسی ان کو چاہیے، سیل ان کو اچھا چاہیے، فون ان کو وہاں پر چاہیے، جس کے بعد جج صاحب نے ان فرمائشوں کے جواب میں یہی کہا تھا کہ یہ تو ہمیں جیل کے رولز دیکھنا ہوں گے کہ جیل کے رولز میں کن چیزوں کی گنجائش ہے اور کن چیزوں کی گنجائش نہیں ہے۔ تو میں نے سوچا کہ یہ جو عجیب و غریب فرمائشیں ان کی سامنے آ رہی ہیں وہ بھی آپ کو بتاتی ہوں۔ پھر ایک مسئلہ جو پہلے دن سے درپیش ہے، کبھی اردو ٹھیک ہو جاتی ہے، کبھی اردو خراب ہو جاتی ہے، کبھی اردو آتی نہیں ہے، کبھی سمجھ نہیں آتی ہے، کبھی بولنے ہی نہیں آتی، اور اب جب ان کا اعمال نامہ ان کے ہاتھ میں تھمایا گیا اور چالان کی کاپی ان کو پیش کی گئی، تو ملزم ذاکر جعفر اور ظاہر جعفر دونوں نے کہا کہ ہمیں اردو نہیں آتی، ہم یہ کیسے پڑھیں گے، جس کے اوپر جج صاحب نے ان کی غلط فہمی کافی اچھے انداز میں دور کی۔ انہوں نے بولا کہ آپ کو پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ تو آپ کے وکلاء جو ہیں، وکلاء کی ٹیم، انہوں نے پڑھنا ہے اور انہوں نے آپ کو ایکسپلین کرنا ہے، تو آپ بالکل ٹینشن مت لیں، آپ سے صرف سوال ہونا ہے، آپ نے اس کا ہاں یا نا میں جواب دینا ہے، اور چونکہ یہ جو گھی ہے وہ سیدھی انگلی سے نکلنے والا نہیں ہے، تو یقیناً آپ نے نہ ہی کہنا ہے، صحت جرم سے انکار ہی کرنا ہے، جس کے بعد جو استغاثہ ہے وہ گواہان پیش کرے گا۔ تو یہ سارا پروسیجر اب آگے ہوگا، اور 6 اکتوبر کا وقت دیا گیا ہے۔ اور ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز، ذاکر جعفر نے کہا کہ پلیز زیادہ دیر تک ملتوی کیا جائے سماعت کو۔ اب یہ مجھے سمجھ نہیں آیا، یا تو وہ اپنا جیل میں ٹائم بہت انجوائے کر رہے ہیں، مزہ آ رہا ہے ان کو، ویکیشن ہے، کہہ رہے ہیں فیملی سے نہیں ملنے دیا جا رہا، پھر بھی وہ لگ رہا ہے انجوائے کر رہے ہیں، لگتا ہے وہ سکون کر رہے ہیں، وہ تنگ تھے اپنی فیملی سے، لیکن ان کی جانب سے یہ فرمائش سامنے آئی ہے۔ یہ ملزمان کی جانب سے ایسی فرمائشیں سامنے آنا میری تو سمجھ سے ہی باہر ہے۔ آپ نے باقی کیسز بھی ہو رہے ہیں پاکستان میں، اس طرح کی فرمائشیں تو سیاست دانوں نے نہیں کی، اس طرح کی فرمائشیں تو نواز شریف صاحب کی جانب سے بھی سامنے نہیں آئی تھی، مریم نواز صاحبہ نے بھی نہیں ایسی کوئی فرمائش کی تھی کہ سیل دیا جائے تو یہ دیا جائے تو وہ دیا جائے، لیکن یہ لگتا ہے اپنے آپ کو ان سے بھی کوئی بڑی چیز سمجھ رہے ہیں، سیاست دانوں سے بھی کوئی آگے کی چیز سمجھ رہے ہیں، اسی لیے ان کو ہر چیز جو ہے نا وہ ایک 5 اسٹار انوائرمنٹ چاہیے ان کے سیل میں۔ میں یہ چاہوں گی کہ اس کو زیادہ دیر تک لٹکایا نہ جائے، اور جلد از جلد اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے، جو اس کیس کے میرٹس ہیں اور جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں ان کو پورا کیا جائے۔ اور مجھے پورا امید ہے، مجھے اللہ کے اوپر تو ہمارا ایمان ہے ہی کہ انصاف ہوگا، اور شاہ خاور صاحب جس طرح سے، جس ایمانداری سے کام کر رہے ہیں، مجھے پورا یقین ہے کہ وہ اس کیس میں کوئی کمزوری، کوئی کوتاہی رہنے نہیں دیں گے۔ اور جب میں وہ ویڈیو دیکھتی ہوں، میں بار بار وہ ویڈیو شیئر کروں گی، میں خود بھی بار بار دیکھتی ہوں، جب شوکت مقدم صاحب بتا رہے تھے اپنی بیٹی کے بارے میں، ان لوگوں کو جواب دے رہے تھے جنہوں نے نور پہ کیچڑ اچھالا، جس طرح سے جو ان کی ٹون تھی، ایک باپ کے لیے کتنا مشکل تھا لوگوں کو یہ شٹ اپ کال دینا کہ آپ لوگ میری بیٹی کے بارے میں کیا باتیں کر رہے ہیں، اور میری جو بیٹی ہے وہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لکھتی تھی۔ آئی تھنک اب ان کو شرم آنی چاہیے کچھ لوگوں کو جو اب تک اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، اور اگر آپ کو نہیں بھی آ رہی تو پلیز آپ نور کی ویڈیوز دیکھنا چھوڑ دیں، کیونکہ آپ لوگوں کی بے حسی کی وجہ سے میں نہیں چاہتی کہ نور کی فیملی کی کوئی بھی دل آزاری ہو۔ اور شوکت مقدم صاحب، میں آپ کو پھر ایک بار یہی کہنا چاہوں گی کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کی فیملی کے ساتھ ہیں، ہمیں نور پہ پورا یقین ہے، اس کے کردار پہ کوئی شک نہیں ہے، وہ بہت با کردار تھی، اور آپ نے صحیح کہا کہ وہ شہید تھی۔ آپ کے ساتھ دعائیں ہیں، انشاءاللہ ہم یہ کیس مل کر لڑیں گے، پورا پاکستان آپ کے ساتھ کھڑا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ پالتو کتا نہیں ہے تو وہ کاٹ لے گا، بولے کہ نہیں، آئی ڈونٹ مائنڈ، ہی از فیلنگ ویری تھرسٹی۔ یہ اس کی کوالٹی تھی۔ بہت سارے لوگ اب کیچڑ اچھالتے ہیں اور بات کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں ضروری یہاں بتانے، شی واز ڈوئنگ کیلیگرافی، اللہ اور رسول کے نام لکھتی تھی۔ آپ کو میں دکھاؤں گا کسی وقت، ڈائری تھی اس کی جس میں 99 نام اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ کے اس نے لکھے تھے الگ الگ اس میں۔ یہ ہر ایک کو، مجھے توفیق نہیں ہوئی اس طرح کام کرنے کے لیے، لیکن اس کو توفیق ہوئی، یہ شہید ہے انشاءاللہ۔ آپ سب دعائیں کریں اور انشاءاللہ انصاف ضرور ملے گا۔ فی امان اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔